वेलकम इरादे मीडिया टेलीविजन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान एमक्यूएम पाकिस्तान से उनका ताल्लुक है, एमएनए भी रह चुकी हैं, डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहिबा, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया अमीर साहब, थैंक यू सो मच। आज जिस तरह इत्तेहाद का ऐलान हुआ है एमक्यूएम, जेयूआई और जीडीए का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ, आपको लग रहा है कि ये इत्तेहाद इलेक्शन तक होगा? इलेक्शन के लिए भी यही इत्तेहाद होगा, कराची से लेकर लाड़काना तक? आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मीर साहब आपका शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में मदऊ करने का। मीर साहब देखिए, एमक्यूएम की पॉलिसी हमेशा से रही है कि वो तमाम लोग, वो तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस जो कि पाकिस्तान के लिए काम करना चाहते हैं, जो सिंध के लिए काम करना चाहते हैं और बिलखुसूस जो कराची के लिए काम करना चाहते हैं, हमारे दरवाजे हमेशा उनके लिए खुले रहे हैं और खुले रहेंगे। और आज का जो इत्तेहाद की जो खबरें आप तक पहुंची हैं, ये उसी ही सोच की एक कड़ी है और हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की मईशत को मजबूत करें। वो नौजवान जिनके जो घरों में बैठ गए हैं, जो डिग्रियां हाथों में लेके बैठे हैं, बेरोजगार घरों में बैठे हैं, लोगों के, गरीब लोगों के घरों के चूल्हे बंद हो गए हैं, तो वो तमाम लोग जो कि इस लड़ाई में हमारे साथ खड़े हो सकते हैं, तो बिल्कुल हम उनको वेलकम कहेंगे। डॉक्टर साहब, आपको खुद पता है कि एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी इक्तदार में भी साथ रहे, चाहे सिंध हो, चाहे मरकज हो, चाहे अब पीडीएम की जो गवर्नमेंट थी, यानी कि दोनों मरकज में थे, लेकिन किया तो कुछ भी नहीं, कोई डिलीवरेंस नहीं रही, कोई डिलीवर नहीं किया अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी को। कराची का हाल देखें, कराची आज जिस तरह, इसके जिम्मेदार पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम में जो कराची की सूरत हाल है। देखिए मीर साहब, एमक्यूएम का जो की कंट्रीब्यूशन जो है हमेशा हुकूमत में बहुत कम रही है, लेकिन बड़ी अहम कंट्रीब्यूशन की रहती है। आपने देखा कि 12 दफ़ा एमक्यूएम गवर्नमेंट में आई और 12 दफ़ा उन्होंने गवर्नमेंट से रिज़ाइन करके अपोजिशन में चले गए। वो इसी वजह से जाते रहे हैं क्योंकि ये हमेशा आवाम के साथ खड़े हुए हैं और जब भी इन्होंने देखा कि एमक्यूएम ने पीपल्स पार्टी के साथ जो मुज़ाकरात किए, मुज़ाकरात फेल हुए, तो वो बिल्कुल वो साइड पे हुए क्योंकि एमक्यूएम ने कभी भी वजारतों को अहमियत नहीं दी, ना ही ऐवानों की ये जो कुर्सियां इनको अहमियत देते हैं, वो हमेशा अहमियत आवाम को देते हैं और आवाम के साथ खड़े होते हैं। और ये जो डिजास्टर्स आप देख रहे हैं, ये मैं समझती हूँ कि इसमें ज्यादा जो जिम्मेदार हैं वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है। हमेशा वो हुकूमत में रहे, बल्कि पिछले 15 दहाइयों से वो कराची और पूरे सिंध पे काबिज हैं, कुछ भी नहीं किया। लेकिन अगर आप एमक्यूएम की आप बात करें और आप देखिए कि उनके तो बिल्कुल उन्होंने काम किया। मुस्तफा कमाल का काम आप सबके सामने है, जिसने कराची का नक्शा तब्दील कर दिया। अब इंशाल्लाह अब आप देखिएगा कि इलेक्शन में एमक्यूएम जो है सरप्राइज देगी और सरप्राइज देने के बाद हर दिन नया सरप्राइज मिलेगा, क्योंकि कराची, हैदराबाद, सखर, मीरपुर खास, ये तमाम जगहों के अब भी नक्शे तब्दील होंगे और लोग जो हैं अब सुख और चैन की नींद से सोएंगे। आपको खुद पता है कि एमक्यूएम को कराची का मैंडेट हमेशा हाथ में रहा, इसी से कोई इनकार नहीं है। इससे आप भी इनकार, क्योंकि आप भी मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं। जिस तरह मुस्तफा कमाल साहब अब जाके उनके साथ मिलें, उसकी एमक्यूएम के ऊपर हमेशा तनकीद करते आए कि कराची की क्या सूरत हाल रही एमक्यूएम के दौर में। एमक्यूएम का इक़्तिदार, एमक्यूएम का जो मैंडेट था, जिस तरह पीटीआई की तरफ गया, आपको मैंडेट नहीं मिला। एक दफ़ा फिर कराची के लोग आप पे एतमाद करेंगे क्योंकि आपके ऊपर उनका एतमाद उठ गया है। नहीं, देखिए, एतमाद उठना जो है और जो आप मैंडेट की बात कर रहे हैं, वो तो मैंडेट हमारा चोरी करके पीटीआई को दे दिया गया था। लेकिन जहां मुस्तफा कमाल साहब की आप बात करते हैं, मुस्तफा कमाल साहब एक ही इज अ मैन ऑफ कैरेक्टर। जो वो बात कह रहे हैं वो बात करके दिखा रहे हैं और उनकी जो माजी है वो आप सब लोगों के सामने है कि जब आप लोग सो रहे होते थे तो एज अ मेयर खड़े होते थे सड़कों पे। तो बिल्कुल
بالکل ہمارا اگر آپ ایم کیو ایم کے ساتھ جو تنقید کی بات ہے بالکل ہمارا اختلاف تھا, ہم بالکل سائٹ پہ ہو گئے تھے, لیکن اس کے بعد بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن پہ ہماری کنسنسس جو ہے وہ ہوئی اور اس پہ مذاکرات ہوئے. مذاکرات ہونے کے بعد ہم نے بالکل ہم نے یہ کہا کہ دیر از بگ نو ٹو ایتھنک پالیٹکس, دیر از اے بگ نو ٹو کرپشن, اور ہم جو بھی فیصلے کریں گے وہ میرٹ پہ کریں گے. تو جب میرٹ پہ سب لوگ مان گئے ہیں, ہم سب ایک ہی اسٹیج پہ آ گئے ہیں, تو بالکل وائی ناٹ کہ ایم کیو ایم یا کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو پاکستان کے لیے کام کرنا چاہتی ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور ایم کیو ایم نے اپنے جو غلطیاں ہیں اس کو سدھارنے کا سوچا ہے, جس کی وجہ سے بالکل ہم ان کے ساتھ آ کے کھڑے ہو گئے ہیں. اور ڈاکٹر صاحبہ, آپ کو یہ کراچی والوں کی طرف سے ایک سوال ہے. آپ کا مینڈیٹ چوری کیا پی ٹی آئی نے 2018 میں. آپ ہمیشہ کہتے آئے, ایم کیو ایم کہتے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا, لیکن یہ کتنی ایک عجیب بات ہے, جس نے آپ کا مینڈیٹ چوری کیا اسی کے ساتھ آپ اقتدار میں ساتھ تھے. ایم کیو ایم پی ٹی آئی کے ساتھ 4 سال اقتدار میں رہی ہیں, جنہوں نے مینڈیٹ آپ کا چوری کیا. یہ تو بہت اچھی بات ہے, یہ تو اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے میر صاحب کے پی ٹی آئی کے کو مینڈیٹ ملا. اور ہم لوگ جو کہ انہوں نے جس طریقے سے پہلے ہمارے ساتھ جو باتیں کی تھیں, جو بلکہ میں یہ آپ کو اس کی مثال یہ دوں گی کہ جس طرح انہوں نے کراچی کی اور پاکستان کی عوام کو جس طرح کی تعبیریں دی تھیں, وہ اسی طرح کی تعبیریں انہوں نے ایم کیو ایم کو بھی دی تھی, کیونکہ ہم نے کہا تھا کہ کراچی پرائورٹی پہ ہونا چاہیے. ہم نے دیکھا 4 سال کوشش کرتے رہے کہ آپ جو ہے کراچی کے لیے کچھ کریں, کچھ ایکسٹرا آرڈنری میئرز کریں, کچھ ایسے اقدامات کریں, کیونکہ کراچی نے آپ کو وزیر اعظم کی سیٹ دی, کراچی نے آپ کو صدر کی سیٹ دی, اور تمام اہم جو ہے عہدوں پہ لوگ کراچی کے آئے, لیکن انہوں نے جب کراچی کو یکسر اگنور کیا ہے تو ایم کیو ایم بالکل سائڈ پہ ہوئی, اور ایم کیو ایم نے ہمیشہ ایک بڑا کلیئر سٹانس رکھا ہے. اور دوسری بات, جو ان کو کراچی والوں نے مینڈیٹ دیا بہت اچھا ہوا, اللہ تعالیٰ نے ان کو ایکسپوز کیا ہے, اور آج آپ دیکھیے کہ یہ کہاں کھڑے ہیں, اور اب آپ نیکسٹ الیکشن میں دیکھیں گے یہ ان کا نام و نشان بھی نہیں ہوگا. آپ کو پتا ہے ایم کیو ایم ہمیشہ غریبوں کی جماعت ہوتی تھی, مڈل کلاس کی. آج تو ایم کیو ایم نہ غریبوں کی جماعت رہی ہے نہ مڈل کلاس کی. آپ کو پتا ہے ایک ایک لیڈر جو ہے نا, جس طرح ارب پتی بن گیا ہے, جس طرح اس کا لائف اسٹائل ہے, جس طرح وہ رہن سہن ہے اس کا, اب تو وہ غریبوں کی جماعت تو رہی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحبہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, آپ سے بھی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, مجھ سے بھی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. دیکھیے میر صاحب, ایسی بات نہیں ہے. ایم کیو ایم نے آج بھی میجورٹی جو ہے مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کے لوگ ہی ہیں. میں خود ایک مڈل کلاس سے تعلق میرا بھی ہے, اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس سے ان کا تعلق ہے, اور ایم کیو ایم نے انہیں نوازا ہے. میں خود ایوان میں گئی ہوں, اور ایک ایسی فیملی سے میرا تعلق ہے جہاں دور دور تک پالیٹکس سے کسی کا کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں, اگر آٹے میں نمک کے برابر کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ ان کے اچھے فیملیوں سے بلونگ کرتے ہیں, اپر کلاس کے ہیں, تو وہ آٹے میں نمک کے برابر ہیں. اور یہ جو ہے آپ کسی کو روک تو نہیں سکتے نا, کہ اگر کوئی جو ہے امیر ہے اور وہ اگر ایم کیو ایم کو سپورٹ کر رہے ہیں, تو میرے خیال میں اس میں کسی کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آخری سوال ڈاکٹر صاحبہ, ایم کیو ایم میں اتنے لیڈر ہیں, اب پتہ نہیں چل رہا کہ کون لیڈ کرے گا. سید مصطفیٰ کمال صاحب وہ ہیں, ڈاکٹر فاروق ستار وہ ہیں, ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب وہ ہیں, عامر بھائی ہیں وہ ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ اب وہ لیڈ کون کرے گا, مطلب لیڈر ان میں کریں, یہ تو سارے لیڈرز ہیں. دیکھیے میر صاحب, میں آپ کو بڑا ایک کلیئر ایکسٹانس دیتی ہوں, چاہے مصطفیٰ کمال بھائی ہوں, فاروق بھائی ہوں, یا کوئی اور بھی ہو, ہم سب متحد ہیں انڈر دا لیڈرشپ آف ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی. وہ ہمارے چیئرمین ہیں, اور بالکل ہم انہی کے انڈر ہم کام کر رہے ہیں اور ہم کام کریں گے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایم کیو ایم پہلے سے زیادہ متحد اور پہلے سے زیادہ اسٹرانگ ہے. بڑی مہربانی, آپ نے ٹائم دیا. ڈاکٹر صاحب ایم کیو ایم سے ان کا تعلق تھا, ایم این اے رہ چکے ہیں, سینئر رہنما, سینئر سیاستدان. ایم کیو ایم کا پوائنٹ آف ویو آ گیا, جو ملکی صورت حالات ہاں جے ساموں آئے, الیکشن جی طرف آئیوں اساں, نواں اتحاد
ऐं कुझु माण्हू जॉइन बि करे सघनि था कंहिं पॉलिटिकल पार्टीज़ खे। हिकु इलेक्शनी मसइलनि जो हल हूंदी आहे। मैशियत तव्हांजे साम्हूं आहे, डॉलर जो घटि हलणु, इन जो क्रेडिट जेको आहे आर्मी चीफ ॾे वञे थो। इन सां गॾु इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।